खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। मैंने देखा कि एक शख्स जो इब्ने इंसान की मानिद है आसमान के बादलों पर आ रहा है। हमारे लिए आज की पहली तलावत दानियाल नबी का सहीफा उसका 7वां बाब 2 से 14वीं आयत तक। मैंने रात के रोया में नज़र की तो क्या देखता हूँ कि आसमान की 4 हवाएं बड़े समुंदर पर जोर से चलीं। तब बहरे मुहीत में से 4 बड़े हैवान निकले जो एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। पहला शेर की माने था और उसके उकाब के से पर थे, और जब मैं देख रहा था तो उसके पर उखाड़े गए और वो ज़मीन से उठाया गया और अपने पाँव पर आदमी की तरह खड़ा किया गया और इंसान का दिल उसे दिया गया। और क्या देखता हूँ कि दूसरा हैवान रीछ की मानिद है, और वो एक तरफ सीधा खड़ा हुआ और उसके मुंह में उसके दांतों के दरमियान 3 पसलियाँ थीं, और उससे कहा गया कि उठ और बहुत गोश्त खा। और मैंने नज़र की तो क्या देखता हूँ कि एक और हैवान चीते की तरह है, और उसके पहलुओं पर परिंदे के से 4 बाजू थे, और उस हैवान के 4 सर थे, और उसे इख्तियार दिया गया। और मैंने रात की रोयतों में देखा तो क्या देखता हूँ कि चौथा हैवान हौलनाक और हैबतनाक और नहायत ज़बरदस्त है, और उसके दांत बड़े बड़े और लोहे के थे, और वो निगल जाता और टुकड़े टुकड़े करता और बाकी मांदा को पाँव से लताड़ता था। लेकिन वो उन दीगर हैवानों से मुख्तलिफ था जो उससे पहले आए थे, और उसके 10 सींग थे। और जब मैं सींगों पर गौर कर रहा था तो क्या देखता हूँ कि एक और छोटा सा सींग उनके दरमियान से निकला, जिसके आगे पहलों में से 3 सींग उखाड़े गए। और क्या देखता हूँ कि इस सींग में इंसान की सी आंखें हैं और एक मुंह है जिससे तकब्बुर की बातें निकलती हैं। और जब मैं देख रहा था तो तख्त नस्ब किए गए और कदीमुल अयाम बैठ गया। उसका लिबास बर्फ़ की तरह सफ़ेद था और उसके सर के बाल ऊन की तरह शफाफ थे। उसका तख्त आग के शोले की मानिद था और तख्त के पहिए जलती आग की मानिद थे। उसके हुजूर से एक आतशी नदी निकलकर बह रही थी। हजार हा हजार उसके खिदमत गुजार थे और लाखों लाख उसके हुजूर में खड़े थे। तब अरबाबे अदालत बैठ गए और किताबें खोली गईं। मैं देख ही रहा था कि उस सींग के तकब्बुर की बातों की आवाज़ के सबब से मेरे देखते हुए वो हैवान मारा गया और उसका बदन हलाक कर दिया गया
اور شعلہ زن آگ میں ڈال دیا گیا، اور دیگر حیوانوں کا اختیار بھی ان سے لے لیا گیا، اور ان کی زندگی کے میعاد ایک زمانہ اور ایک عرصہ ٹھہرائی گئی۔ میں نے رات کے رویا میں نظر کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص ابن انسان کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا، اور وہ قدیم الایام تک پہنچا اور اس کے حضور لایا گیا، اور حکومت اور عظمت اور مملکت اس کے سپرد کی گئی، تاکہ تمام قومیں اور امتیں اور زبانیں اس کی خدمت گزار ہوں۔ اس کی حکومت ابدی اور لازوال حکومت ہے، اور اس کی مملکت غیر فانی ہوگی۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا جماعتی زبور سنتے ہیں۔ دانیال نبی کا صحیفہ، اس کا 3 باب 75ویں آیت سے لے کر 81ویں آیت تک، اور آج کا ہمارا جماعتی جواب ہے: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے پہاڑوں اور پہاڑیوں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے زمین کی تمام نباتات، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے چشموں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے بحروں اور دریاؤ، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے بڑی مچھلیوں اور تمام آبی جانداروں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے ہوا کے تمام پرندوں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے تمام درندوں اور چرندوں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ نعرہ حمد۔ جاگتے رہو اور ہر وقت دعا کرتے رہو، تاکہ تم ابن انسان کے سامنے کھڑے ہونے کے لائق ٹھہرو۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 21واں باب 29ویں آیت سے لے کر 33ویں آیت تک۔ اور اس نے ان سے ایک تمثیل کہی کہ انجیر کے درخت اور سب درختوں کو دیکھو، جب ان میں کونپلیں نکل آتی ہیں تو تم دیکھ کر آپ ہی جان لیتے ہو کہ اب گرمی نزدیک ہے۔ اسی طرح تم بھی جب یہ ہوتے دیکھو تو جان لو کہ خدا کی بادشاہی نزدیک ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک سب کچھ نہ ہو لے، یہ نسل ہرگز نہ گزرے گی۔ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے، مگر میری باتیں کبھی نہ ٹلیں گی۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔